अस्सलाम वालेकुम। भिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। सरमई रंग आशनाई के एमन खान किस्त नंबर 7। मास्टर एक में हेनरी और जूलिया खास से मुतमईन थे क्योंकि अब ऐसा की शादी एक अच्छे लड़के के साथ हो रही थी। रिया को हब्रू बहुत पसंद आया था। यूनिवर्सिटी से आकर भी स्टडी में बैठे थे। राइटिंग टेबल पर रखा हुआ काफ़ी का मग भाप उड़ा रहा था। उन्होंने मग से निकलती भाप पर यूं ही उंगलियां आगे पीछे की थी। दिमाग किसी गहरी सोच में गर्क था। मेज़ पर बिखरे हुए कागजात को निगाहों के हिसार में लिए वो मुसलसल किसी नुक्ते पर जमे हुए थे। जूलिया ने दरवाज़ा बजाया तो वो ख्यालों की बस्ती से बाहर आ गए। उन्होंने खाली निगाहों से अपने सामने खड़ी सवालिया तस्वीर बनी जूलिया की जानिब देखा था। वक्त ज़्यादा नहीं है हमारे पास। वो किसी भी वक्त हम तक पहुंच सकता है। ना तो इनके चेहरे पर फिक्र थी और ना ही लहजे में खौफ। जूलिया ने गहरी सांस भरी थी। 4 दिन बाद वबैसा की शादी है हेनरी। वो इन्हें अपनी जानिब से बहुत कुछ पावर करवा रही थी। प्रोफेसर हेनरी ने गहरी सांस भरकर उनकी जानिब देखा और फिर कुछ तवक्कुफ़ के बाद गोया हुए। 4 दिन बाद उसे रुखसत करके हम किसी ठिकाने पर लग जाएंगे। हर कदम अब बहुत फूंक फूंक कर रखने की ज़रूरत है जूलिया। हमारी एक ज़रा सी गलती हमें फिर से वहीं लाकर खड़ा कर सकती है जहाँ से हमने ये सफ़र शुरू किया था। हेनरी के लहजे में अब इसकी बार महज फिक्रमंदी थी। कुछ नहीं होगा, अभी तो मंजिल करीब है। जूलिया का हौसला पुख्ता था। वो हमेशा अपने लफ्ज़ों से हेनरी को उम्मीद दिलाती थी। जूलिया के पुख्ता लहजे में हेनरी ने उसकी जानिब मुस्कुराकर देखा था। सोचता हूँ कि इस तमाम सफ़र में अगर मैं तन्हा होता तो शायद डगमगा जाता। शायद मेरे कदम मंजिल पर पहुँचने से पहले ही थम जाते। मगर तुम मेरा हाथ थाम कर यूँ चलती रही जैसे तपती हुई धूप में मेरे साथ कोई सायादार शजर चल रहा हो। इनके चेहरे पर एहतराम और मोहब्बत बोल रहा था। जूलिया ने आगे बढ़कर इनका हाथ थामा था। जिस मकसद के तहत कुदरत ने हम दोनों को जोड़ा था प्रोफेसर साहब, वो मकसद तो हर हालत में तमाम करना ही था। वो कहते हुए इनका हाथ थपथपाकर बाहर निकल गई, जबकि हेनरी ने आंखें मूंदकर सर कुर्सी की पुर्श से टिकाया। बहुत सारे साल यूं ही बीत गए थे जो अजियत जो बरसों पहले उन्होंने अपने खाते में डाली थी, अभी तक इसका हिसाब बेबाक नहीं हुआ था। अभी भी बहुत सारी सातें बाकी थीं। रात के खाने के लिए वो सारे फाते के अपार्टमेंट में मौजूद थे। ताहिरा आंटी ने आज इन सबको खाने पर बुलाया था। हब्रू अभी तक स्टूडियो से नहीं लौटा था, जबकि ओसान इनस को लेकर फाते के अपार्टमेंट में मौजूद था। असद साहब भी आज ताहिरा बेगम के ऑर्डर पर जल्दी स्टोर बंद करके घर आ चुके थे। आंटी, पहले ये तो बताएं कि आप पका क्या रही हैं? ओजान ने किचन में दाखिल होते हुए पूछा तो सलाद काटती अहलन ने इस पर एक उचटती सी निगाह डाली। जी अम्मी, इन्हें बता दे, बड़े उतावले हो रहे हैं, लगता है भूख से इनकी जान निकल रही है। उसके चेहरे पर शरारत थी। ओजान ने घूर कर उसकी जानिब देखा। तुम तो चुप ही रहा करो नालायक निकम्मी। सारे जहान की पढ़ाई में तो निकम्मी है ही, घर गृहस्थी में भी नीचे से अव्वल है ये। ओजान सीने पर बाजू बांधे मुस्कुराहट दबाकर अहलम की जानिब देखते हुए कह रहा था, जबकि ताहिरा बेगम बस मुस्कुरा रही थी। चुप कर जाएं आप, 4 जमातें पढ़कर खुद को हीरो समझ रहे हैं, एवी ख्वाम में। सलाद वाली प्लेट उसने शेल्फ पर रखते हुए कहा तो ओजान मुस्कुरा दिया। दरवाजे पर बजने वाली घंटी सुनकर वो वहाँ से बाहर आया था। तब तक फाते दरवाज़ा खोल चुका था। हब्रू पेंट की जेबों में हाथ डाले अंदर दाखिल हुआ तो सामने ही असद साहब के साथ उसे फाते बैठा दिखाई दे गया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? उसने अंदर दाखिल होकर सबको मुश्तरका सलाम किया और वहीं उनके साथ सोफे पर बैठ गया। एज भाई, आज आप बचकर नहीं जा सकते। यहाँ मैंने खूब गाने गाने हैं। भाई 2 दिन में आपकी शादी और इतना सन्नाटा है। क्यों एनस, गाना गाकर मेरे साथ डांस करोगे ना तुम? उसने किचन से बाहर आते एनस को भी अपने मंसूबे में शामिल किया। फुप्पो, मैं तो खूब नाचूंगा इसी गाने पर जो आपने सुबह लगाया हुआ था। एनस के कहने पर अहलम ने उसे घूरा था, जबकि फाते और ओजान ने सवालिया निगाहों से उसकी जानिब देखा जो इधर उधर देख रही थी। कौन सा गाना लगाकर तुम बच्चे को ख़राब कर रही थी? फाते ने मुकम्मल संजीदगी से पूछा तो ओजान ने बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट दबाई। आप बताओ एनस, फुप्पो कौन सा गाना सुन रही थी? ओजान ने एनस की जानिब देखते पूछा तो एनस ने अहलम की तरफ देखा जो उसे मुसलसल आंखें दिखाकर मना करने की कोशिश कर रही थी। खबरदार, जो बच्चे को सच बोलने से रोका तो इसे आंखें दिखाकर वर्गलाया तो बोलो तुम एनस बेटा। फाते ने अब की बार मारे तजस्सुस के ही एनस से पूछा था। वो चुम्मा चुम्मा दे दे। वो इतना ऊंचा शुरू हुआ कि हब्रू को इसके मुंह पर हाथ रखना पड़ा, जबकि अहलम शर्मिंदगी के मारे ज़मीन में गड़ी जा रही थी। ओजान, फाते और हब्रू ने आंखें फाड़े उसकी जानिब देखा था। ये कैसे वाहियात गाने सुनती हो तुम अहलम, तौबा तौबा।
وہ دونوں کانوں کو ہاتھ لگائے شروع ہو چکے تھے۔ ابرو نے گہری سانس بھر کر احلم کے سرخ پڑتے چہرے کی جانب دیکھا تھا۔ اچھا بس کرو تم لوگ، کیوں فضول میں میری بہن کو تنگ کر رہے ہو؟ اس نے دونوں کو مصنوعی آنکھیں دکھائے تو وہ خاموش سے ہو گئے۔ تب تک طاہرہ بیگم کھانا لگا چکی تھی۔ ڈائننگ ٹیبل پر کھانے کے مختلف ڈشز دیکھ کر ان تینوں کی تو بھوک چمک ہی اٹھی تھی۔ بیٹا کیا انتظامات کرنے ہیں ہمیں بتا دو، ہم کچھ مدد کر دیں گے۔ طاہرہ بیگم نے کرسی گھسیٹتے ہوئے ابرو سے کہا تو اس نے گہری سانس بھری۔ نہیں آنٹی، بس آپ سب بہت ساری دعائیں لے کر میرے نکاح میں شریک ہو جائیے گا۔ مسجد میں نکاح کر کے رخصتی کر دینی ہے۔ اگلے روز ولیمے کی تقریب کسی اچھی جگہ ارینج کر لیں گے۔ پلیٹ میں چاول نکالتے ہوئے اس نے کہا تو وہ مسکرا کر خاموش ہو گئی۔ پرتکلف ماحول میں کھانا کھایا گیا تھا۔ اس کے بعد ابرو کسی ضروری کام کا کہہ کر گھر آ گیا تھا، جبکہ اوزان اور انس ابھی بھی وہیں تھے۔ اندھیرے میں اپنے کمرے سے ملحقہ بالکونی میں کرسی سیدھی کیے وہ بیٹھا نہ جانے کن سوچوں میں گم تھا۔ ہمیشہ اس کی اضطرابی کیفیت اسے یہاں لے آتی تھی۔ آنکھیں موند کر اس نے سر کرسی کے پشت سے ٹکایا تو ساتھ ساتھ پہلے کے وہ خوش نما لمحات آنکھوں کے سامنے رقص کرنے لگے۔ دل بوجھل ہوا تھا۔ زندگی انسان کو ایک دائرے میں گھماتی ہے جس میں پسند، خوشیاں، تکلیف، محبت اور رنج سب ساتھ ساتھ گھومتے ہیں۔ کسی کی شروعات رنج سے ہوتی ہے تو کسی کی شروعات پسند سے۔ رنج کے بعد محبت مل کر تکلیف میں ڈھل جاتی ہے، اور پھر تکلیف کے بعد کوئی خوشی دل میں گھر کر کے آپ کی پسند بن جاتی ہے۔ اسی طرح کوئی پسند آپ کو خوشی دیتی ہے، اور پھر وہی خوشی تکلیف میں ڈھل کر محبت کی صورت سامنے آ جاتی ہے۔ پھر تا عمر وہ محبت رنج بن کر سینے پر پتھراؤ کرتی رہتی ہے۔ آنکھیں بھیگی تھی، نہ جانے زندگی اتنا کیوں آزماتی ہے۔ وقت بدل جاتا ہے، گہرے زخم بھرنے میں وقت ضرور لیتے ہیں، مگر پھر آخر کو بھر ہی جاتے ہیں۔ میز پر رکھا ہوا فون بجا تو اس نے اسپیکر کھول کر فون واپس یوں ہی میز پر رکھ دیا۔ تمہاری ہونے والی بیوی کے سہاگ کا جوڑا خرید کر کل میں تمہیں بھیجوں گی۔ ابرو کے اس لہجے میں پوشیدہ اذیت واضح محسوس ہوئی تھی۔ تابا ابھی بھی میرے ساتھ ہے آنٹی۔ اس نے اپنی جانب سے گویا انہیں ایک مہم سے تسلی دینے کی کوشش کی تھی جس پر ان کے گہرا ہنکارہ بھرنے کی آواز بخوبی سنائی دی تھی۔ میں جانتی ہوں بیٹا، تمہارے لیے فیصلہ کرنا مشکل تھا۔ جتنا تمہارے لیے فیصلہ کرنا مشکل تھا اتنا ہی میرے لیے اسے ماننا مشکل ہے۔ بہت اذیت ہو رہی ہے یہ سوچ کر ہی کہ جو جگہ میری بیٹی کی تھی اب پر اس کو کوئی اور ہوگا۔ شمع بیگم کی مدھم آواز ایئر پیس میں گونج رہی تھی۔ ابرو نے گہری سانس بھری تھی۔ آنٹی، جگہ دلوں میں ہوتی ہے، بظاہر نظر نہ آتے صرف مجسمے ہوتے ہیں۔ اگر ان مجسموں سے جذبات وابستہ کر لیے جائیں تو ہی وہ کام کے ہوتے ہیں۔ اگر وہ بنا جذبات کے یوں ہی ساتھ چل رہے ہوں تو وہ بے معنی اور کھوکھلے ہوتے ہیں۔ زندگی میں ہر انسان کو اس کے مقام پر رکھنا آنا چاہیے تاکہ آپ کے کسی رشتے کو بھی آپ سے شکایت نہ ہو۔ پھر بھی اگر میں کہیں بھی آپ کو خود غرض لگا ہوں تو بہت معافی چاہتا ہوں۔ وہ اپنی بات کہہ کر فون بند کر چکا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کے دل پر کسی نے بھاری سل رکھ دی ہو۔ نہ جانے کس مٹی کا بنا ہوا تھا وہ۔ جتنا غم کی بھٹی میں جلتا اتنا ہی صابر ہو جاتا۔ لاہور میں جنوری کا آغاز سرد ہوا تھا۔ فضا میں اڑتے دھند کے مرغولے انسانوں کے جسم ٹھٹرا رہے تھے۔ سین کی راہداری میں بنا ہوا وہ اسٹوڈیو نما کمرہ گرم کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی تھی۔ غریب نے اپنے بیٹھنے کے لیے کوئلے جلا کر گرمی کا انتظام کیا تھا، ورنہ وہ کمرہ اس قدر سرد ہوتا کہ وہاں ایک منٹ بھی نہیں ٹھہرا جا سکتا تھا۔ 21ویں سال کی جانب بڑھتا ہوا غریب اب مصوری میں اتنا پختہ ہو چکا تھا کہ جو تصویر سوچتا اس سے بھی عمدہ بنا لیتا۔ گھر میں کھانے پینے کے لائق پیسے آ رہے تھے۔ وہ دن میں پڑھائی کرنے کے ساتھ شام میں ٹیوشنز بھی پڑھاتا تھا۔ دادا محلے کی دکان پر کچھ دیر بیٹھا کرتے تھے تو بھلا دکاندار انہیں ماہانہ معقول رقم اجرت کے طور پر تھما دیتا جسے وہ خوشی خوشی قبول کر لیتے۔ سفید کینوس پر رنگ بکھر چکے تھے۔ وہ معصوم لڑکی سفید لمبے لباس میں زمانے سے پشت کیے کھڑی تھی۔ وہ قدرے بلندی پر تھی جبکہ نیچے لوگوں کا ایک ریلا اس کی جانب دیکھ کر ہاتھ اٹھا رہا تھا۔ غریب نے لڑکی کے لباس کو پانی میں ملا کر خوبصورت سفید رنگ دیا تھا۔ اس کے سیاہ لمبے بال اس کی نیم برہنہ پشت کو ڈھانپنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہے تھے۔ چہرے کا آدھا حصہ دکھائی دے رہا تھا جس میں ایک آنکھ اور اس میں چھپا وقار سب سے زیادہ نمایاں تھا۔ پروقار آنکھ ایک آنسو چھلکا رہی تھی۔ غریب نے ہر رنگ میں اس قدر خوبصورتی سے دیا تھا کہ وہ سفید کینوس کی سفیدی کو چھپا کر رنگوں میں ڈھال گیا تھا۔ اس نے تصویر کے مکمل ہونے کے بعد اس پر ایک تنقیدی نگاہ ڈالی تھی۔ تصویر ہر لحاظ سے مکمل لگ رہی تھی۔ اس نے تصویر کپڑے سے ڈھانپی اور فرش پر بکھرے ہوئے دہکتے کوئلے بجھا کر دروازہ بند کر کے باہر آ گیا۔ صحن میں اس قدر دھند تھی کہ وہ صدر دروازے بھی بمشکل دیکھ پایا تھا۔
अंदर दाखिल होकर वह बावर्ची खाने की जाने बढ़ा, चूल्हे पर चाय का पानी चढ़ा दिया। 2 कप चाय बनाकर वह अहमद हाशमी के कमरे में आया था, जो इंतहाई धीमी आवाज़ में टीवी देख रहे थे। दादा, चाय। उसने कप मेज़ पर साइड मेज़ पर रखा और अहमद हाशमी की जानिब देखते हुए मुस्कुराए थे। शुक्रिया, इसकी बहुत तलब हो रही थी। उनके चेहरे से शफ़क़त टपक रही थी। दादा, तस्वीर तकरीबन अब तक इख्तिताम को पहुंच चुकी है। ग़रीब के चेहरे से दबा दबा जोश छलका था। उसके जोश पर अहमद हाशमी मुस्कुराए थे। माशाल्लाह, मुझे यकीन था तुम बहुत जल्द मुकम्मल भी कर दोगी, और वो बहुत खूबसूरत भी होगी, यकीनन। इनके लहजे में यकीन था। इनके यकीन पर ग़रीब मुस्कुराया। आप बिना देखे भी उसे खूबसूरत कह रहे हैं, तो क्या लगता है आपको कितने पैसों में बिक जाएगी वो तस्वीर? उसके चेहरे पर तजस्सुस देखकर वो टीवी बंद करके आगे को हुए थे। देखो, ये जो हाथ होते हैं ना, उन्होंने उसके हाथ थामते हुए कहा तो उसने उनके हाथों में मौजूद अपने हाथों की जानिब देखा। इनमें बहुत हुनर होता है। ये मखरूती लंबी उंगलियां जब ब्रश थामकर सफ़ेद कागज़ पर चलती हैं, तो कैसे हो सकता है कि वो कागज़ पर अपने हुनर की छाप ना छोड़ जाएं? कुछ हाथ का हुनर होता है, तो कुछ तसव्वुर की शफाफियत होती है, जो हाथ के हुनर के साथ शामिल होकर एक खूबसूरत शाहकार पेश कर देती है। बात सारी यकीन की है बेटा। जैसे अपने ज़ोरे बाजू पर यकीन रखकर आप जंग जीत सकते हो ना, उसी तरह अपने हुनर पर यकीन रखकर लोगों के दिल भी जीते जा सकते हैं। अहमद हाशमी का खूबसूरत मखसूस लहजा, लफ्ज़ों की तासीर सीधा इसके दिल में घर कर रही थी। हाँ दादा जान, मुझे याद आया, वो हमारे हमसाए से आज सुबह एक लड़की बिरयानी लाई थी। मैं घर में अकेला था, इसलिए प्लेटें वापस नहीं, मैंने सिर्फ इसलिए थाम कर रख ली। वो इनकी टांगें दबाते हुए इन्हें बता रहा था। चलो यूँ करना, कल यूनिवर्सिटी जाते हुए इनकी प्लेटें लौटा देना। कोई भोले लोग ही लगते हैं जो यूँ आकर हमारे हमसायों में कोई चीज़ दे रहे हैं। उन्होंने पुरसोश अंदाज में कहा तो वह इस बात में सर हिलाकर उठ गया। आप आराम करें, मैं ज़रा कुछ काम कर लूँ। इन्हें कहते हुए वो इनके कमरे से बाहर आ गया। दिमाग मुसलसल अपनी पेंटिंग की जानिब ही उलझा हुआ था। वो सर झटक कर अपने कमरे की जानिब बढ़ा था। एम्स्टरडैम पर आज इंतहाई हसीन सुबह उतरी थी। पूरा एम्स्टरडैम आज वबैसे और हबरे की खुशियों में शामिल होने के लिए बेकरार था। सुबह का चढ़ता सूरज इंतहाई दिलकश नज़र आ रहा था, इतना कि पूरा एम्स्टरडैम उसकी दिलकशी पर महव था। वेस्टर मॉस्क आहा सूफिया के दरवाजे पर वो दोनों हबरू के हर फंक्शन की तरह अभी पहुंच चुके थे। मस्जिद में सारे इंतजामात इन दोनों ने ही देखे थे। सफ़ेद शलवार कमीज़ पर काली वेस्ट कोटी पहने वो दोनों माहौल पर छाए हुए थे। फ़ातिह, इमाम साहब से बात हो गई ना? वसान ने मस्जिद के अंदर से बाहर आते पूछा तो फ़ातिह ने सर इस बात में हिलाया। हाँ, हो गई है बात, और उन्होंने सारा इंतज़ाम भी कर लिया। तो ऐज को फ़ोन करके पता तो कर, मैं अब्बू को फ़ोन मिलाता हूँ। उसने जेब से फ़ोन निकाल कर मिलाते कहा तो वसान ने हबरू को कॉल मिलाई। अभी वो फ़ोन कान से लगाए ही खड़ा था कि स्याह गाड़ी मस्जिद के सामने आ रुकी। दरवाज़ा खोलकर वो और एनिस बाहर निकले थे। दोनों बाप बेटा एक जैसी ऑफ वाइट शलवार कमीज़ पर स्किन वेस्ट कोट पहने हुए थे। पैरों में एक जैसे खुस्से पहने वो दोनों बिल्कुल एक दूसरे का परतू थे। हबरू ने एनिस का हाथ थाम रखा था। डैड, वेयर इज़ वबैसा आंटी? उसने इधर उधर निगाहें दौड़ाते कहा तो हबरू ने तासुब से सर हिलाकर उसकी जानिब देखा। बेटा, आ जाएंगी, वो रेडी हो रही होंगी। इन्हें आज ब्राइड्स बनना था और ब्राइड्स रेडी होने में टाइम देती हैं। उसने अपने थे उसे समझाने की कोशिश कर दी, मगर उसके समझाने पर सामने खड़े फ़ातिह और रज़ान हंसे थे। क्या लॉजिक दे रहा है तो बच्चे को, अब इसे शादीशुदा मर्द लग रहा है। फ़ातिह ने मुस्कुराहट दबाकर कहा तो हबरू ने घूर कर उसकी जानिब देखा। तेरी बकवास ना कहीं नहीं बंद हो सकती, मस्जिद का ही लिहाज कर ले। हबरू ने गुस्से से घूरते हुए से कहा था। तब तक एक और गाड़ी आकर रुक चुकी थी, जिसमें से अहलम असद साहब और ताहिरा बेगम उतरी थी। उनके आते ही वो सब मस्जिद के अंदर चले गए। एक वसी कोने में दरमियान में खूबसूरत जाली का पर्दा लगाया गया था। ताहिरा बेगम ने हबरू की पेशानी चूमी थी। मेरे बेटे की आने वाली ज़िंदगी में सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ हों, कोई गम तुम्हें कभी छू कर भी ना गुजरे। वह नम लहजे में गोया हुई तो हबरू ने अपने साथ उन्हें लगाया। शुक्रिया, आपने कभी मुझे माँ की कमी महसूस नहीं होने दी। हमेशा मेरी ज़िंदगी में माँ होने का फ़र्ज़ निभाया है। उनके सर पर अपने लब रखते उसने कहा तो वो मुस्कुराकर नम आंखें पूंछने लगी। सारी मोहब्बत माँ से ही लेनी है कि कुछ बाप को भी हिस्सा देना है? उन्होंने आगे होते हुए उसे सीने से लगाया था। आपका तो शुक्रिया अदा करने के लिए मेरे पास अल्फाज ही नहीं है अंकल। जहाँ मैं गिरा वहाँ आप और मेरे दोस्त हमेशा मुझे संभालने के लिए मौजूद थे। उसके खूबसूरत अल्फाज वहाँ मौजूद उसके प्यारों की आंखें नम कर रहे थे। उसने एक नज़र पर्दे की पार डाली जहाँ सुर्ख दुपट्टे का हाला दिखाई दिया। असद साहब के इशारा करने पर
وہ تختنما جگہ پر اپنی خود سے اتار کر پاؤں پر کی اور آمدہ انداز میں بیٹھ گیا۔ اس کے بالکل ساتھ ہی انس بیٹھا تھا۔ وہ نگاہیں اٹھا کر پردے کے پار انس کی پسند کو دلہن کے روپ میں دیکھنا چاہتا تھا، مگر وہ حلال تعلق بنانے کے بعد ایسا کرنے والا تھا۔ امام صاحب شروع کیجیے، اسد صاحب نے کہا تو امام صاحب وبیسہ کی جانب بڑھ گئے۔ بیٹی میرے پیچھے پیچھے دہرانا، انہوں نے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہنری ایلسن نے آنکھیں زور سے میچی تھیں۔ قریب کھڑی ہوئی جولیا کی کیفیت بھی ان سے کچھ مختلف نہیں تھی۔ پڑھو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ امام صاحب نے وبیسہ کے قریب کھڑے کہا تو فضا میں خاموشی چھا گئی، اتنی خاموشی کہ صرف چھت پر لگے پنکھوں کے چلنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ وبیسہ نے آنکھیں موندی اور پھر گہری سانس بھر کر اپنے باپ کی جانب دیکھا تھا۔ انہوں نے آنکھیں موند کر سر اس بات میں ہلایا تو اس کی زبان دھیرے دھیرے حرکت میں آ گئی۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ نہ جانے کیوں مگر اس لمحے وبیسہ کی آنکھوں نے آنسو چھلکائے تھے۔ آپ کا نام تو پہلے ہی بہت خوبصورت ہے۔ یہ عیسائی نام نہیں ہے، یہ اسلامی نام ہی تھا، جس کے معنی ہے بے تحاشا چمکتی ہوئی چیز، چمکدار، روشن۔ اب میں آپ سے جو پوچھوں گا اس کا جواب قبول میں دینا ہے آپ نے، امام صاحب نے کہہ کر نکاح کے کاغذات اپنے سامنے کیا۔ وبیسہ ایلسن ولد ہنری ایلسن، آپ کا نکاح حبرو احمد سے کیا جاتا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ امام صاحب کی آواز ابھری تو وبیسہ کی دھڑکن ڈوب کر ابھری، مگر اس نے سر اس بات میں ہلا دیا تھا جس محرومی کو دور کرنے کے لیے میں یہ رشتہ جوڑ رہی ہوں، خدا کرے میں اس میں کامیاب ٹھہروں۔ اس نے آنکھیں موند کر دل سے یہ دعا کی تھی۔ حیرت تھی، وہ محض اپنا دکھ کسی کی آنکھوں میں دیکھ کر اتنا بڑا فیصلہ کر چکی تھی۔ اس پر اس کے باپ کی رضا اور ساتھ نے اسے مزید باہمت بنا دیا تھا۔ قبول ہے، خاموش فضا میں اس کی لڑکھڑاتی آواز گونجی تو فاتح اور روزان کے لبوں پر مسکراہٹ چمکی۔ اسٹیسی نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا تھا۔ دوسری بار پھر سے پوچھا گیا تو چند ساعتوں کے لیے خاموش ہوئی۔ یہ میری زندگی کا سب سے خوبصورت فیصلہ ہوگا، آنکھیں موند کر اس نے خود کو یقین دلایا تھا۔ قبول ہے، اس بار قدرے سکون سے کہا گیا۔ اسی طرح تیسری بار بھی پوچھا گیا تو اس نے انتہائی سہولت سے جواب دیا۔ امام صاحب نے اس کے آگے کاغذات رکھ کر اس کے دستخط کرنے کے لیے کہا۔ ہنری ایلسن نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تو اس نے مطلوبہ صفحات پر دستخط کر دیے۔ امام صاحب وہاں سے حبروں کی جانب بڑھے تھے۔ اس سے نکاح کے کلمات لینے کے بعد ان کا درمیانی پردہ ہٹا دیا گیا۔ ٹی پنک اور سرخ امتزاج کے شرارے میں دوسری جانب تخت پر نگاہیں جھکا کر بیٹھی وہ حسین لگ رہی تھی۔ ٹی پنک ہلکے کامداری شرارے پر سرخ رنگ کا دوپٹہ سر پر اوڑھے وہ انتہائی خوبصورت لگ رہی تھی۔ گولڈن کرلی بال جوڑے میں لپٹے ہوئے تھے، سرخ دوپٹے میں سے سنہری لٹیں جھانک رہی تھیں۔ انتہائی نفیس میک اپ میں وہ حبرو کو اچھی لگی تھی۔ پردہ ہٹتے ہی انس دوڑ کر وبیسہ کے نزدیک گیا تھا۔ واو آنٹی، یو لک سو بیوٹیفل۔ انس کی آنکھوں میں ستائش واضح تھی۔ فاتح نے پیچھے سے انس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ ناؤ شی از یور مام انس۔ فاتح کے لفظوں پر انس کی آنکھیں چمکی تھیں۔ ڈیڈ، وبیسہ آنٹی میری مام بن گئی ہے نا؟ اس نے پیچھے مڑ کر حبرو سے تائید چاہی تھی، جس پر اس نے مسکرا کر سر اس بات میں ہلایا تھا۔ آنٹی، اب میں آپ کو مام کہہ سکتا ہوں؟ اس کی آنکھوں کی چمک بڑھی تھی۔ وبیسہ آنکھیں موند کر مسکرائی تھی۔ بالکل کہہ سکتے ہو، اس نے اسے اپنے قریب بٹھاتے ہوئے اس کی پیشانی چومی تھی۔ انس مسکرا دیا تھا۔ واؤ، اب میری بھی مام ہوں گی۔ اس کے چہرے سے پھوٹتی ہوئی خوشی نے حبرو کو احساس دلایا تھا کہ 7 سال تک وہ لاکھ انس کو بہت سنبھال کر احتیاط سے رکھتا آ رہا تھا، مگر جو اخلاء اس کی زندگی میں ماں کے نہ ہونے سے تھا وہ ابھی تک پر نہیں ہو پایا تھا۔ دونوں خاندانوں نے مسجد کے باہر نکل کر بہت ساری تصاویر بنوائی تھیں اور پھر کچھ دیر میں ہی سارے واپسی کے لیے نکل گئے۔ اوزان اور فاتح دونوں ساتھ چلے گئے اور اسد صاحب وغیرہ اپنی گاڑی میں چلے گئے تھے۔ ہنری ایلسن حبرو کے قریب آئے تھے۔ بیٹا، ہر باپ کی طرح بھی میں تم سے یہی کہوں گا کہ میری بیٹی کا خیال رکھنا، اس سے کوئی غلطی کوتاہی ہو جائے تو معاف کر دینا، انہوں نے چہرے پر نرمی لاتے ہوئے کہا تو حبرو نے مسکرا کر ان کے ہاتھ تھام لیے۔ آپ بالکل فکر مت کریں، میں اپنی پوری کوشش کروں گا، لہجے میں احترام تھا۔ ان سے کہہ کر وہ اپنی گاڑی کی جانب بڑھا تھا جہاں انس اور وبیسہ پہلے سے موجود تھے۔ وبیسہ فرنٹ سیٹ پر جبکہ انس پیچھے بیٹھا ہوا تھا۔ حبرو نے گہری سانس بھر کر اپنا خاندان دیکھا۔ اب اس کی فیملی مکمل تھی۔ وہ چلتا ہوا ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا اور گاڑی سٹارٹ کر کے زن سے بھگا کر لے گیا۔ زندگی میں ہمیں بہت سارے فیصلے دوسروں کے لیے کرنا پڑتے ہیں۔ جانتے ہیں وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ یہ ہوتی ہے کہ کبھی کبھی ہماری خوشی ہمارے پیاروں کی خوشی میں ڈھل جاتی ہے۔ ہم سوچتے ہیں کہ وہ چیز اور وہ کام ہمارے لیے بہتر ہے جو دوسروں کے لیے بہتر ہے۔ سفر کٹ چکا تھا،
बेसन पैट स्ट्रीट में दाखिल होकर उसने अपनी बिल्डिंग के बाहर गाड़ी रोकी थी। उतरकर उसने वबैसा की जानिब का दरवाज़ा खोला और उसके सामने हाथ किया। इस पहली नज़र में और पहली गुर्बत में वो ये जान चुकी थी कि ये शख्स औरत की इज़्ज़त करने वाला है। उसने गहरी सांस भरी, अपना हाथ उस शख्स के हाथ में दिया था। दूसरे हाथ से एनस का हाथ थामे वो अंदर की जानिब बढ़ी थी। उसका नया घर उसका मुंतज़र था। रात के आखिरी पहर वो शदीद इज़्तिराब की हालत में अपने कमरे में दाखिल हुआ था। सुनहरे बालों वाली औरत दुनिया माफिया से बेखबर सोई हुई थी। उसने गुस्से से साइड में इस पर रखा हुआ गुलदान ज़मीन पर पटका था। चनाके की ज़ोरदार आवाज़ के साथ सुनहरी बालों वाली औरत हड़बड़ाकर जागी थी। नींद से बोझल आंखों में सुर्ख डोरे तैर रहे थे। वी हैरत का मुजस्मा बनी गुस्से से घोलते बुखारी का चेहरा देख रही थी। क्या हुआ? उसके गुस्से में यूं ही उस औरत की ज़बान तालू से चिपक जाती थी। ओह, कि यानी तुम नहीं जानती कि क्या हुआ है? उसके चेहरे पर तमस्खुर उड़ाती मुस्कुराहट थी। सुनहरे बाली वाली औरत के चेहरे की हैरत में कोई कमी वाक़ई नहीं हुई थी। ऐसा दाव खेल गया वो शख्स के तुम और मैं कभी सोच भी नहीं सकते थे। उसने मुक्का बनाकर अपनी हथेली पर मारा था। औरत बिस्तर से उतरकर उसके नज़दीक आकर खड़ी हुई थी। चेहरे पर खौफ की लकीरें वाज़ेह देखी जा सकती थीं। किसने? उसे बाजू से थामकर उसने पूछने की कोशिश की तो बुखारी ने ज़ोर से अपना बाजू इसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाया। जो काम पहले ही हम दोनों के लिए मुश्किल था, मुझे लग रहा है वो अब नामुमकिन ना हो जाए। बुखारी ने अपनी पेशानी मसलते कहा तो सुनहरी बालों वाली औरत ने गहरी सांस भरी थी। ना, आप हिम्मत हार जाने वाले लोगों में से कभी भी नहीं थे बुखारी। फिर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आपकी बरसों पुरानी मेहनत यूं ज़ाया हो जाएगी? औरत का चेहरा अंधेरे में चमकता हुआ महसूस हुआ था। उसकी आंखों की चमक बुखारी को एक नया हौसला दे गई थी। सच कहा जाता है, औरत गिरते हुए मर्द को अपनी मोहब्बत और चाहत से समेट लेती है। शायद तुम ठीक कह रही हो। मैं गिर नहीं सकता, बल्कि मुझे गिरना ही नहीं है। मुझे तो इस सारी भूल भुलैयों से बाहर आना है, सब कुछ अपने हिसाब से करना है। फिर मैं कैसे डगमगा गया? मुझे तो अभी बहुत सारी क़यामतें लानी है। अब की बार उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। औरत भी उसकी मुस्कुराहट पर मुस्कुराई थी। बस काम निकलवाने और कराने दोनों के लिए हौसले की ज़रूरत होती है, और मैंने बुखारी को हमेशा हौसले वाला और जुर्रतमंद पाया है। औरत के हौसला देने पर बुखारी के शाने गरूर से तने थे। चेहरे पर मुस्कुराहट और आंखों में एक चमक थी जो दूसरों को घायल कर देने को काफ़ी थी। वो अंदर दाखिल हुए तो ताहिरा बेगम ने दरवाज़ा खोला था। वो आज सही मानों में हब्रू की माँ बनी हुई थी। उन्होंने गुलाब के फूलों की प्लेट हाथ में लेकर इसमें फूल मुट्ठी में भरकर उन दोनों की जानिब उछाले थे। वबैसा का चेहरा झुका हुआ था। हब्रू के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। एनस के चेहरे से मसरत टपक रही थी। वो ये सब सबसे ज़्यादा इंजॉय कर रहा था। आ जाओ तुम दोनों, अब अंदर आ जाओ। उन्होंने दरवाजे से हटकर इन्हें अंदर बुलाया था। वो दोनों साथ चलते हुए अंदर दाखिल हुए थे। बरसों से यह अपार्टमेंट औरत से महरूम था और आज यहाँ बरसों बाद किसी औरत ने अपने कदम डाले थे। पूरा अपार्टमेंट खूबसूरत अंदाज में सजाया गया था। अहलम ने दोनों की बेशुमार तस्वीर खींची थी, कुछ इन दोनों की अकेले और कुछ एनस के साथ। खाने का इंतज़ाम भी घर पर ही किया गया था। अहलम और ताहिरा बेगम ने खाना लगाया तो वह सब खाने की मेज़ की जानिब बढ़ गए। दरवाजे पर बजने वाली घंटी पर फातिह दरवाजे की जानिब बढ़ा था। दरवाज़ा खोला तो सामने वो स्याह खूबसूरत मैक्सी पहने खड़ी दिखाई दी। हाथ में खूबसूरत गुलदस्ता भी मौजूद था। आई एम सो सॉरी फातिह, मैं लेट हो गई। उसके चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार वाज़ेह थे। उसकी माजरत पर फातिह मुस्कुराया था। कोई बात नहीं, अभी खाना खाना बाकी है, उसने मुस्कुराहट दबाकर कहा तो वो हंस दी। बहुत बदतमीज़ हो तुम, क्या समझ रहे होगे मैं यहाँ पर सिर्फ खाना खाने आई हूँ? सो मीन यूर। लाशौरी तौर पर इसके बाजू पर मुक्का जड़ते उसने कहा तो फातिह ने मुस्कुराहट रोककर उसकी जानिब देखा। मिस बारिका, आप ज़्यादा फ्री नहीं हो रही मेरे साथ? चेहरे पर न जाने कौन कौन से तासुरात पोशीदा थे। बारिका की एक बीट मिस हुई थी। ओह, आई एम सो सॉरी, मुझे ख्याल ही नहीं रहा। बारिका एकदम शर्मिंदा हुई थी। फातिह उसकी यूँ माजरत करने पर मुस्कुराया था। अरे रिलैक्स, आएँ प्लीज़। वो दरवाज़ा छोड़कर खड़ा हुआ तो वह अंदर दाखिल हो गई। लाउंज में सब उसे देखकर हैरान हुए थे। हाबरू ने अपने जबड़े भेंचकर खुद को कदरे काबू में किया था, मगर वो जानता था कि सामने खड़ी औरत इसके दोस्त की खुशी है, इसलिए उसे खुद को काबू में करके मुस्कुराकर इसका इस्तकबाल करना था। कॉन्ग्रेचुलेशंस मिस्टर एच.ए। उसने गुलदस्ता उसकी जानिब बढ़ाकर अपना हाथ भी उसके सामने किया था। उसने गुलदस्ता उसकी जानिब बढ़ाकर अपना हाथ उसके सामने किया था। हाबरू ने गुलदस्ता थामकर इसका बड़ा हुआ हाथ भी हल्का सा थामकर छोड़ दिया था। थैंक्स।
جواب مسکرا کر ضرور دیا گیا تھا، مگر اس کے لہجے کی رکھائی باریکا کو محسوس ہوئی کہ نہیں۔ البتہ فاتح نے بری طرح یہ رکھائی محسوس کی تھی، البتہ وہ اس لمحے بولا کچھ نہیں تھا۔ خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا گیا، پھر اہلم و بیسا کو حبرو کے کمرے میں لے گئی۔ دھیرے دھیرے سب مہمان چلے گئے اور وہ تینوں حسب معمول تنہا رہ گئے تھے۔ ڈیڈ، مجھے نیند آ رہی ہے، اس نے اونگتے کہا تو اوزان نے اس کا بازو تھاما۔ آؤ میں تمہیں سلا دیتا ہوں، اوزان نے کہا تو اس نے سر نفی میں ہلایا۔ نو ماموں، ڈیڈ کے ساتھ سونا ہے، اس نے کہا تو حبرو نے اس بات میں سر ہلا کر اس کا بازو تھام کر سیڑھیوں کی جانب لے گیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ویسا کمرے میں اس کا انتظار کر رہی ہوگی، مگر وہ انس کو منع نہیں کر سکتا تھا۔ اسے کمرے میں لے جا کر حبرو نے کپڑے بدلوائے اور پھر بستر پر لٹا کر تھپکنے لگا۔ ڈیڈ، موم اب یہیں رہیں گی نا؟ بند آنکھوں کو ذرا سا کھول کر اس نے پوچھا تو حبرو نے اس بات میں سر ہلا کر اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ آنکھیں بند کرو انس اور سو جاؤ۔ وہ خود ہنوز دوپہر والے لباس میں ہی تھا۔ اس کی بات سن کر انس نے آنکھیں بند کر لی تھی۔ کچھ دیر اسے تھپکنے کے بعد وہ اس پر کمفرٹر ڈال کر بتی بجھا کر باہر نکل گیا تھا۔ اس کا رخ اب اپنے کمرے کی جانب تھا۔ اس کا ذہن عجیب سے انتشار کا شکار تھا۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس کا دل یوں خود اس سے مختلف جنگیں لڑے گا۔ اگر وہ ویسا کو اس کی زندگی کی جنگیں سمجھ میں ہی نہیں آئی تو وہ کیا کرے گا؟ اس نے آنکھیں موند کر ایک گہری سانس فضا کے سپرد کی تھی۔ وہ جو رشتے جوڑتا ہے وہ انہیں نبھانے کی صلاحیت بھی دیتا ہے۔ اسے معلوم ہوتا ہے کون سا انسان کس کے ساتھ بہتر رہے گا۔ خوبصورت انداز میں لاجواب جواب جب اس کے دل کی جانب سے اسے دیا گیا تو وہ ذرا سا پرسکون ہو گیا۔ کمرے کا دروازہ کھول کر جب وہ اندر داخل ہوا تو وہ بستر پر بیڈ گراؤنڈ کے ساتھ سر ٹکائے بیٹھی ہوئی تھی۔ آنکھیں بند تھیں، شاید وہ بیٹھے بیٹھے غنودگی میں چلی گئی تھی۔ حبرو نے فی الحال اسے جگانے کی بجائے وارڈروب کھولی تھی، جس کے سب سے نچلے خانے میں اس نے صبح ہی ایک تصویر رکھی تھی۔ خاکی لفافے میں لپٹی ہوئی وہ تصویر جب اس نے اٹھا کر بستر پر رکھی تو وہ بیسا کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے حیرت سے اپنے سامنے رکھی اس تصویر کو دیکھا تھا، جس کا چہرے کے بدلتے تاثرات حبرو احمد ایشی کو مزہ دے رہے تھے۔ میری رگوں پہ میں سما گیا وہ شخص، میری زندگی میں چھا گیا وہ شخص، میرے دل سے دل ملا گیا وہ شخص، مجھے خوش نصیب بنا گیا وہ شخص، مجھے دے گیا وہ اپنی ہر خوشی، میری آنکھوں سے نیند چرا گیا وہ شخص۔ جانے کیا بات تھی اس میں ایسی، مجھے محبت کرنا سکھا گیا وہ شخص۔ وہ اس کے چہرے کی جانب دیکھ رہا تھا، جو تصویر ہاتھ میں تھامے یوں حیرت زدہ تھی، جیسے بے یقینی کی کیفیت اس پر بری طرح حاوی ہو گئی ہو۔ یہ میری فرد جذبات سے اس کی زبان گنگ تھی۔ حبرو اس کی خوشی دیکھ کر حیرت زدہ تھا۔ اسے امید نہیں تھی وہ ویسا اس کی تصویر دینے پر خوش ہوگی۔ حبرو احمد نے تو صرف اس لڑکی کی ایک ادنا سی خواہش پوری کرنے کی کوشش کی تھی، مگر یہ خواہش اس کے لیے کیا اہمیت رکھتی تھی وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ آپ کو پسند آئی؟ اس نے خاموشی کو توڑتے ہوئے پوچھا تو وہ ویسا اس کی طرف دیکھ کر مسکرائی تھی۔ انسان کی کچھ خواہشات کتنی جلدی پوری ہو جاتی ہیں، جیسے آپ کی تصویریں دیکھ کر ان پر فدا ہونا، اور پھر قدرت کی کرنی دیکھی کہ اس نے مجھے ان تصویر بنانے والے کے ہی مقدر میں لکھ دیا۔ ہاں، میں چاہتی تھی کہ آپ ایک روز مجھے سامنے بٹھا کر میری تصویر بنائیں، مگر آپ نے تو بنا مجھے سامنے بٹھائے ہی میری اتنی خوبصورت تصویر بنا دی۔ اس نے اپنے سامنے رکھی اس تصویر پر ہاتھ پھیرا تھا۔ گولڈن کرلی بال اس خوبصورتی سے بنائے گئے تھے، کوئی دیکھ کر کہہ ہی نہیں سکتا تھا کہ یہ صرف تصور میں چہرہ رکھ کر تصویر بنائی گئی ہے۔ گولڈن بالوں کے ساتھ ہی نیچے روشن چھبی پیشانی کے بالوں کو انتہائی نفاست سے بنایا گیا تھا۔ پیشانی کے نیچے وہ بیسا کی پتلی ناک تلے خوبصورت راشدہ لبوں کو برش سے بہت عمدگی سے پینٹ کیا گیا تھا۔ چہرے تلے صرف کچھ حصہ گردن کا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ بیسا نے حبرو کی بنائی گئی اس تصویر پر ہاتھ پھیرا تھا۔ تصویر کے آخر میں وہ ایچے کے دو الفاظ جو اسے ہمیشہ پاگل کر دیا کرتے تھے، آج بھی اس کی کیفیت وہی تھی۔ یہ میری زندگی کا سب سے حسین تحفہ ہے ایچے، اس نے آنکھیں موند کر گہری سانس بھر کر کہا تو حبرو مسکرا دیا۔ کون، کب اور کیسے کسی کی زندگی میں آتا ہے پتہ نہیں چلتا، مگر آپ میری زندگی میں ایک مقصد کے تحت آئی ہیں۔ مقصد تو بے شک پورا کرنا ہی ہے، مگر اس مقصد کے ساتھ آپ کی اپنی بھی ایک زندگی ہے، جس میں میرا وجود آپ کے شانہ بشانہ ہے۔ وہ بیسا، 7 سال سے میری زندگی میں کوئی عورت نہیں تھی، تابہ 7 سال پہلے انس کی پیدائش کے وقت ہی ہم دونوں کو چھوڑ گئی تھی۔ کم عمری کی شادی کے بعد اس قدر برا ہوا تھا کہ دوبارہ شادی کرنے کا سوچا بھی نہیں، مگر پھر انس نے مجھے احساس دلایا کہ مجھے عورت کی ضرورت ہو یا نہ ہو،
मगर उसे एक माँ की ज़रूरत ज़रूर है, और अब मुझे लग रहा है शायद मुझे भी एक साथी की ज़रूरत है। वो बोलते हुए एक लम्हे के लिए ठहरा था। चेहरे पर मुस्कुराहट थी। वबैसा की निगाहें झुकी हुई थी। उसने थोड़ी से थाम कर इसका चेहरा ऊंचा किया था। भूरी आंखें उसकी नीली आंखों में गाड़े वो कुछ लम्हे के लिए मबहूत सा उसका चेहरा देख रहा था। नीली आंखों पर कुछ सुनहरी लरसती पलकें साया फगन थी। तुम खूबसूरत हो वबैसा, उसे निगाहों के हिसार में लिए कह गया था। वह चाहकर भी खुद को इस हिसार से रोक नहीं पाया था। उसने वबैसा का चेहरा अपने दोनों हाथों के प्याले में भरा और इसकी पेशानी पर अपने नाम की पहली मोहब्बत जब्त की। वबैसा हब्रो अहमद। उसके लबों से अपना नाम सुनकर वबैसा को एक अनजाना सा सुकून महसूस हुआ था। हब्रो ने उसे अपने हिसार में लिया तो यूँ महसूस हुआ बरसों बाद दिल के नहाल खाने में हलचल सी बर्पा हुई थी। 7 साल से वो बंजर दिल शायद फिर से आबाद होने की सही कर रहा था। आंखें मूंदी तो हंसती हुई ताबा आंखों के सामने रक्स करने लगी। उसने घबरा कर फिर से आंखें खोली थी। वह वैसा हनूज उसके हिसार में कैद थी। वह चाहकर भी उसे खुद से अलग नहीं कर पाया था। आसमान पर आज शायद अपने आखिरी पहर में दाखिल हो रही थी। मास्टर के इस फ्लैट में एक कमरे की बत्ती जल रही थी। हेनरी एलिसन बेड ग्राउंड से सर टिकाए बैठे हुए थे। जूलिया भी इनसे कुछ फासले पर ही मौजूद थी। तो फिर अब क्या सोचा आपने? कहाँ जाना है? जूलिया की सोच का महवर वही गुफ्तगू थी जो 4 रोज़ पहले हेनरी एलिसन से हुई थी। उनकी बात पर उन्होंने गहरा हंकारा भरा था। किसी दूसरे टाउन में अपार्टमेंट देख रहा हूँ। यहाँ से निकलते ही हमारी बेहतरी है, वरना अगर सारा बना बनाया खेल बिगड़ गया तो बरसों की कुर्बानी और रियासत ज़ाया हो जाएगी जूलिया। उन्होंने आंखें मूंदे कहा तो जूलिया ने इनके हाथ पर अपना हाथ रख दिया। कुछ ज़ाया नहीं होगा हेनरी। ये जो खेल हम बरसों से खेल रहे हैं आखिर को अब अपने इख्तिताम को पहुँचना ही है। ये मज़ीद चला तो हम अपना सब्र खो देंगे। जूलिया की हिम्मत ज़रा सी डगमगाई हुई महसूस हो रही थी। हेनरी ने इसके हाथ पर अपना दूसरा हाथ रखा था। मकसद इन्हें हौसला देना था। हमारी रगों में भी बर्दाश्त भर गई है जूलिया। जंग अगर ख़त्म हो जाए तो ये जो बर्दाश्त है ना, ये तब भी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि हमें उसे मालूम है कि एक जंग ख़त्म होगी तो दूसरी तैयार खड़ी हमारे वजूदों को अपनी आगोश में समेटने को बेताब होगी, और हम सिर्फ एक गहरा हंकारा फ़िज़ा के स्पुर्द करेंगे। और एक जंग से दूसरी जंग का सफ़र चलते हुए नहीं, बल्कि दौड़कर तय करेंगे। फिर नया इम्तिहान, नई मुसीबतें और नई हिम्मत। यही तो हमारा काम है और यही हमारा दस्तूर। उनके लहजे में हल्की सी मुस्कुराहट की आमेज़िश शामिल थी। जूलिया ने गहरी सांस भरी थी। वो भी जानती थी कि जो हेनरी एलिसन कह रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है। आंखें मूंदते हुए उन्होंने अपने सफ़र के आगाज़ को याद किया था। सारा मंजर आंखों के पर्दों पर यूं रकसा हुआ जैसे अभी की बात हो। सिर्फ एक चीज़ की खातिर इतनी कुर्बानी। अब वक्त आ गया था कि मकसद पूरा करके मंजिल की जानिब लौट जाएं। आंखें खोलकर हेनरी एलिसन की जानिब देखा तो वो सर नीचे तकिए पर रखकर सो चुके थे। जूलिया ने फिर से आंखें मूंदी और धीरे धीरे नींद की वादियों में उतर गई। खिड़की के बाहर शाम ढल रही थी। डूबते सूरज का दिलकश मंजर उसकी आंखों को खैरा कर रहा था। वो बिल्कुल इस डूबती हुई हसीन शाम का एक हिस्सा दिखाई दे रही थी। आंखें वीरान और होंठ आपस में पेवस्त थे। सुबह से तबीयत कदरे बोझल हो रही थी। गुज़िश्ता 1 महीने से वो सियाल के इसी घर में पड़ी हुई थी। सच था कि इसके पास रहने के लिए कोई ठिकाना नहीं था, इसलिए बेशर्मों की तरह इसी ठिकाने पर पड़ी हुई थी जहाँ इसे नहीं होना चाहिए था। गुड़िया 3 साल की थी। सारा दिन खामोशी से बैठी माँ की वीरान आंखों को देखती तो इसके समझ में ही ना आता कि इस वीरानी की वजह क्या है। उसने इर्द गिर्द निगाहें उठाई थी। वो बहुत खूबसूरत मगर एक उधर छोटा सा घर था। मुतवसत महल्ले में सियाल का घर होना उसे बहुत अजीब लगा था। हसन के बकौल सियाल एक अमीर आदमी था, मगर सियाल का ये घर उसकी इमारत को दिखाता था। मगर इस घर का मुतवसत महल्ले में होना उसके लिए यकीनन एक चौंका देने वाली बात थी। वो सोफे से उठकर खिड़की की जानिब बढ़ गई। बाहर सूरज का बस कुछ हिस्सा बादलों की ओट में डूबने को रह गया था। उसने गहरी सांस भरकर अपने पेट पर हाथ रखकर इस नन्हे वजूद को महसूस करने की कोशिश की जो गुज़िश्ता कुछ महीनों से उसके वजूद का हिस्सा था। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट चमकी थी, एक तन से भरी हुई मुस्कुराहट। वो दिल में बहुत कुछ सोच चुकी थी। अगर हसन उसे धोखा दे गया था तो क्या वह इस धोखे के लिए आसानी से माफ़ कर देती? नहीं, हरगिज़ नहीं। वह तो हमेशा से ही बदला लेने की कायल थी। हालात कभी भी शाइना के हक़ में नहीं रहे थे और शाइना को हमेशा ही इस बात का गुस्सा आता था। लेकिन इस बार उसने भी सोचा था कि वो खुद गर्ज हो जाएगी। सबकी तरह वो भी अपने रोशन मुस्तकबिल की बाबत सोचेगी, चाहे बेदली से ही क्यों ना। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर वो बिस्तर पर रखा हुआ अपना दुपट्टा ओढ़ती हुई बाहर आई थी।
سیال دروازہ بند کرتا ہوا اندر داخل ہو رہا تھا۔ اسے یوں اپنے سامنے آتا دیکھ کر اسے خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ کیا بات ہے شائنہ، آج آپ مجھے ریسیو کرنے دروازے تک آئی ہیں؟ سیال کے ہونٹوں پر کھلتی مسکراہٹ شائنہ کو زہر سے بھی بری لگ رہی تھی، مگر اندرونی جذبات پر قابو پا کر اس نے اس مسکراہٹ کو ہونٹوں کا حصہ بنائے رکھنا ہی بہتر سمجھا تھا۔ میں نے ایک فیصلہ کیا ہے سیال صاحب۔ اس کا چہرہ یکلخت کسی بھی قسم کی لچک سے عاری ہو گیا تھا۔ سیال اس کی بات سن کر وہیں اپنی جگہ پر ٹھہر گیا۔ کچھ دیر اس کے چہرے کی جانب دیکھتے اس نے کہا تھا، کیسا فیصلہ؟ سیال کے ماتھے پر ابھرتی لکیریں اس کے اندر کی الجھن کی گواہ تھیں۔ شائنہ نے گہری سانس بھر کر خود کو قدرے قابو میں کیا اور پھر خود بھی ڈھیر و ہمت مجتمع کر کے بولی تھی، میں حسن کے پاس واپس جانا چاہتی ہوں۔ جس قدر مدھم اس کی آواز سے اسے کئی زیادہ ٹھنڈا اس کا لہجہ تھا۔ سیال کو لگا جیسے اس کا ذہنی توازن بگڑ چکا ہے، وہ آپ کو طلاق دے چکا ہے۔ اس نے آخر کو زچ ہوتے کہا تو وہ کھلکھلا کر ہنسی۔ طلاق تو مجھے ابھی نہیں ہوئی سیال صاحب، اور کیوں نہیں ہوئی اس کا جواب آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں۔ میں حسن کے گھر اس لیے نہیں جانا چاہتی تھی کہ میں اس کے ساتھ کے لیے کوئی مری جا رہی ہوں، بلکہ اس لیے جانا چاہتی ہوں تاکہ اسے سبق سکھا سکوں کہ زندگی میں ہر فیصلہ کرنا اتنا بھی آسان نہیں ہوتا جتنا وہ سمجھ لیتا ہے۔ میں اپنا بچہ اس کے حوالے کر دوں گی تاکہ وہ ساری عمر اس کی آزادی کی راہ میں ایک کانٹے کی طرح اسے چبھتا رہے۔ اپنے خیالات کا اظہار کر کے وہ کہا لگا کر ہنسی تھی۔ سیال کو ایک لمحے کے لیے وہ عورت پاگل لگی تھی، مگر وہ اس کی محبت تھی۔ وہ چاہ کر بھی اس کی بات ماننے سے انکار نہیں کر سکتا تھا۔ وہ قدم اٹھاتا اس کی جانب بڑھا، اسے بازوں سے تھام کر اپنے نزدیک کیا تو وہ حق تک اس کی جانب دیکھتی رہ گئی، جس کے چہرے سے نرمی ایک لمحے کے اندر اندر غائب ہوئی تھی اور وہاں سرد تاثرات ابھرے تھے۔ یاد رکھنا اس کے پاس تم جا رہی ہو شائنہ، اپنا مقصد پورا کر کے تمہیں واپس یہاں میرے پاس ہی آنا ہے، اور اگر تم نے ایسا نہ کیا تو تم اچھے سے جانتی ہو میں تمہارے ساتھ کیا کر سکتا ہوں۔ چہرے پر اس لمحے نرمی کا شائبہ تک نہیں تھا۔ شائنہ اس کے بازوں کے حلقے میں مزید اس کے قریب ہوئی تھی۔ اپنا چہرہ سیال کے قریب کیا تو وہ حیرت سے اس کے شفاف گلابی چہرے کی جانب دیکھتا رہ گیا، جہاں بڑی بڑی آنکھیں اس کے چہرے پر ہی ٹکی ہوئی تھیں۔ جو فیصلہ میں کر لیتی ہوں اس سے پیچھے نہیں ہٹتی ہوں، واپس تمہارے پاس ہی آؤں گی، چاہے تو آزما لینا۔ آنکھیں اس کے چہرے پر ٹکائے وہ انتہائی ٹھہر ٹھہر کر بولی تھی۔ اس کی بات پر سیال نے اسے مزید اپنے قریب کیا تھا۔ سیال کی نرم گرم سانسیں اس لمحے شائنہ کا چہرہ جھلسا رہی تھیں۔ اس نے اپنی پیشانی شائنہ کی پیشانی سے ٹکائی اور آنکھیں موندیں۔ تم اچھے سے جانتی ہو کہ تم میری منظور نظر ہو۔ حسن کو برباد کرنے کی اجازت تو میں تمہیں دے سکتا ہوں، مگر اسے معاف کر کے پھر سے آباد ہونے کا سوچا بھی تو میں تمہاری جان لے لوں گا۔ سیال کے لہجے اور چہرے دونوں پر نرمی تھی۔ شائنہ کو اس نرمی میں پوشیدہ سختی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ اپنے آپ کو ایک ایسے جال میں پھنسا ہوا محسوس کر رہی تھی جہاں سے نکلنا اب شاید اس کے لیے ناممکن سا تھا۔ میں صرف اس کے پیروں میں بیڑیاں ڈالنے جا رہی ہوں، خود کو ان بیڑیوں میں قید کرنے نہیں۔ شائنہ کی آنکھوں کی چمک نے سیال کی گرفت شائنہ کی کمر کے گرد ڈھیلی کی تھی۔ سامان باندھ لو، میں تمہیں چھوڑ آتا ہوں۔ اب کی بار اس کی آنکھوں اور چہرے دونوں پر نرمی تھی۔ شائنہ نے اس بات میں سر ہلایا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ اسے سامان باندھ کر حسن کے گھر جانا تھا، جو کبھی اس کا گھر ہوا کرتا تھا۔ وقت بھی کیسا ستم ڈھاتا ہے نا۔ اسے حسن سے نفرت تھی کیونکہ حسن نے اسے اپنے ہی گھر میں سے بے گھر کر دیا تھا۔ وہ کبھی بھی اسے معاف نہیں کرنے والی تھی۔ لاہور کا موسم ہمیشہ کی طرح سہانا تھا۔ دوپہر کے قریب وہ یونیورسٹی سے واپس آیا تو احمد ہاشمی کو باورچی خانے میں کھڑا پایا۔ السلام علیکم دادا جان، اس نے صحن میں رکھی ہوئی چارپائی پر بیگ رکھتے کہا تو احمد ہاشمی مسکرا کر باورچی خانے سے باہر نکلے۔ وعلیکم السلام، آج تو تم نے خاصی دیر کر دی غریب۔ ان کا لہجہ ذرا فکر مندانہ سا تھا۔ غریب انہیں باہوں کے گھیرے میں لیے ہوئے مسکرایا تھا۔ ایک ایکسٹرا کلاس تھی آج، اسی لیے دیر ہو گئی۔ آپ بتائیے کیا کر رہے ہیں آپ باورچی خانے میں؟ اس نے اندر دیکھتے ہوئے کہا تو انہوں نے مسکراہٹ دبا کر اس کی جانب دیکھا۔ اندازہ لگاؤ کہ آج میں نے کیا بنایا؟ احمد ہاشمی کے چہرے پر شرارت تھی۔ غریبی ان کے چہرے کی شرارت سمجھ چکا تھا۔ ضرور میری ہی پسند کی کوئی چیز بنائی ہوگی، جب آپ میری پسند کا کچھ بناتے ہیں تبھی یوں خوش ہوتے ہیں۔ غریب کا درست اندازہ دیکھ کر وہ بے ساختہ ہنستے چلے گئے۔ وہ دادا پوتا ایک دوسرے کے لیے خوشی کا باعث تھے۔ برسوں سے اس گھر میں یوں تنہا رہتے ان دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ جینا سیکھ لیا تھا۔ اوہ ہاں بیٹا، مجھے یاد آیا وہ کل کی جو ہمسایوں کی لڑکی بریانی لے کر آئی تھی نا۔ جاؤ پہلے ان کے برتن لوٹاؤ، خواہ خواہ انہیں پریشانی ہو رہی ہوگی۔ میں کوفتوں کا سالن ان کی پلیٹوں میں ڈال دیتا ہوں۔ وہ اس کی سنے بغیر ہی واپس باورچی خانے میں چلے گئے، جبکہ وہ گہری سانس بھر کر چارپائی پہ بیٹھا تھا۔ لو بیٹا جاؤ دے آؤ۔
प्लेटें इसकी जानिब बढ़ाते हुए उन्होंने कहा तो ग़ुरैब ने चारपाई से उठकर वो प्लेटें थाम ली। इसका रुख अब बाहर की जानिब था, जहाँ इनके घर के बिल्कुल बराबर वो नए हमसाए आकर आबाद हुए थे। ग़ुरैब ने दरवाज़ा खटखटाया तो कुछ देर के तवक़्क़ुफ़ के बाद दरवाज़ा खोल दिया गया। दरवाज़ा खोलने वाली वही 18-19 साला लड़की थी जो कल उसे बिरयानी देकर गई थी। ग़ुरैब हमेशा लड़कियों से कतराता था। लड़की ने सवालिया निगाहों से उसकी जानिब देखा तो उसने गड़बड़ाकर प्लेट इसके हाथ में थमा दी। ये दादा जान ने आपके लिए भिजवाया है, वो रवानी में बोला तो लड़की ने हैरत से उसकी जानिब देखा। ग़ुरैब को उसकी हैरत समझ नहीं आई थी। मेरे लिए? लड़की ने आंखें खोलकर उसकी जानिब देखते कहा तो ग़ुरैब एक पल में गड़बड़ा गया। मेरा मतलब है आप अंदर दे दें प्लीज़। उसे वो लड़की अजीब लगी थी। भला इतनी छोटी छोटी बातों को कौन पकड़ता है, जैसे वो पकड़कर हैरत का इजहार कर रही थी। पागल लड़की, वो बड़बड़ाता अपने खुले हुए दरवाजे से अंदर आ गया। अहमद हाशमी मगरिब की नमाज़ पढ़ रहे थे। उसे हकीकतन इस पागल लड़की पर बेहद गुस्सा आ रहा था। उसने बालों में हाथ चलाकर खुद को कदरे काबू में किया था। अहमद हाशमी ने सलाम फिरा तो उसने खफगी से उनकी जानिब देखा।